अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन किराम, अनवर टीवी में एक बार फिर से आप सबको खुशामदीद। नाज़रीन किराम, सल्तनत उस्मानिया मुसलमानों की सबसे बड़ी सल्तनतों में से एक थी। इस सल्तनत की बानी अर्तगल गाजी की बेटी उस्मान गाजी थी। इस सल्तनत को बनाने के लिए उस्मान गाजी ने बहुत से कुर्बानियाँ दी और सख्त जद्दोजहद की। उस्मान गाजी की उन अजीम कारनामों को तुर्की की एक मशहूर तारीखी सीरीज़ कुरुश उस्मान में दिखाया जा रहा है। उस्मान गाजी ने इस अजीम सल्तनत के क़याम के लिए बहुत से ख़तरनाक बज़ंतीनियों और मंगोलों का सामना किया, जिनमें से एक इंतहाई ख़तरनाक, बेरहम और सख्त दुश्मन मंगोल शहनशाह अलजैतो खान भी था। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक मंगोल हुक्मरान जो एक बुद्ध मत को मानने वाले वालिद और एक ईसाई माँ के यहाँ पैदा हुआ, लेकिन ऐसा क्या हुआ जिसने बाद में इस्लाम को तरजीह दी? तारीख़ में एक मुतनाज़ हुक्मरान के तौर पर क्यों जाना जाता है? हालांकि ये वो बादशाह था जिसने न सिर्फ अपने इलाके को वसअत दी, बल्कि एक अजीम शान शहर और इस्लामी पन शाहकार भी तामीर करवाया। लेकिन आखिर किस वजह से इसने अपना मजहब तब्दील किया और मजहबी इस्लाम को अपनाया? मुसलमान होने के बावजूद इसने क्यों उस्मान गाजी से जंगी लड़ी और वो किस वजह से सल्तनत उस्मानिया का दर्द सर बन गया? नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे मंगोल शहनशाह अलजैतो खान की, एक ऐसा हुक्मरान जिनकी ज़िंदगी साजिशों, जंगों और हैरान कुन फैसलों से भरी हुई थी। अगर आप तारीख़ की पोशीदा राज़ों को जानना चाहती है तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाज़रीन किराम, अलजैतो खान 24 मार्च 1282 में ईरान के इलाके खुरासान में चौथे इल्हानी हुक्मरान अरगुन खान के यहाँ पैदा हुई। खुरासान किसी ज़माने में ईरान का सबसे बड़ा सूबा हुआ करता था, लेकिन सितंबर 2004 में इसे 3 सूबे में तकसीम कर दिया गया। अरगुन खान बुद्ध मजहब को मानने वाला था और इसकी माँ और एक खातून जो कि एक ईसाई मजहब से ताल्लुक़ रखती थी। अलजैतो खान को बचपन में कुछ नाम दी गई, जिनमें अलजायो बोका, मदमुदा और हरबंदा यानी गद्दा चलाने वाला शामिल है। 1295 में अपने बड़े भाई गजन खान के इस्लाम कबूल करने के बाद ये इतना मुतासिर हुआ कि इसने भी इस्लाम को तरजीह दी और मजहबी इस्लाम को अपनाया। इस्लाम अपनाने के बाद इसने अपना नाम मोहम्मद खुदा बंदा यानी अब्दुल्ला इख्तियार किया। 1291 में इनके वालिद अरगुन खान की वफ़ात हुई, जिसके बाद अरगुन खान की बाई और अलजैतो खान का चचा गिहातो खान को तख्त नशीन किया गया। लेकिन गिहातो के कत्ल के बाद अफरा तफरी का माहौल कशीदगी इख्तियार कर गया और अलजैतो खान के बड़े भाई गजन खान ने 1295 में ज़िम्मेदारी के साथ तख्त संभाल लिया और अलजैतो खान को खुरासान सूबे के इंतजामात और दिफा की ज़िम्मेदारी सौंपी गई। गजन खान जहाँ ममलूकों के ख़िलाफ़ जंगों में मसरूफ़ था, वहीं अलजैतो खान ने खुरासान का दिफा चागीतियों के ख़िलाफ़ बड़ी बहादुरी से किया। नाज़रीन किराम, ममलूक उन मुसलमानों को कहा जाता है जो मुस्लिम खुलफाओं के लिए खिदमत सर अंजाम देते थे। खुरासान की बहादुरी से दिफा की इस कामयाबी ने गजन खान को बहुत खुश किया। गजन खान की औलाद न होने की वजह से गजन खान ने अलजैतो को अपना जानशीन बनाया और अपनी अलालत के दिनों में सरकारी फरमान भी जारी किया कि मेरे बाद अलजैतो को मेरा जानशीन बनाया जाए। फिर 1304 में जब गजन खान का इंतकाल हुआ तो अलजैतो खान को 19 जुलाई सन 1304 में तख्त नशीन किया गया। अलजैतो खुरासान से ओजान आया और इल्हानी तख्त पर बैठा। जब अलजैतो तख्त पर बैठा तो गजन खान की कामयाब पॉलिसियों के बावजूद इल्हानी सल्तनत अहम बैरूनी मसाइल का सामना कर रही थी। 1303 में अपने वफात से पहले गजन खान ने ममलूकों के खिलाफ तारीखी शिकस्त के बाद जंग जारी रखने का फैसला किया था। तहम अलजैतो ने इसके बरक्स अमन को तरजीह दी और गजन खान के दौर में तबरीज़ में कैद ममलूक सफीरों को रिहा करके उन्हें मिस्र भेज दिया। लेकिन ये सुलह ज़्यादा देर तक कायम न रही। सन 1313 में कुछ सालों के बाद मुल्क की इस्तेहकाम और ममलूक सल्तनत से काफ़ी मुहाजिरीन की आमद ने अलजैतो खान को इनके खिलाफ मुहिम चलाने पर मजबूर कर दिया, जिसकी वजह से खुरासान में अलजैतो के खिलाफ एक बगावत शुरू हो गई, जिसको अलजैतो खान ने कुचल दिया। इसके बाद अलजैतो खान ने अपनी बेटी अबू सईद को खुरासान की हुकूमत सौंपी। अलजैतो खान ने अपनी दौरी हुकूमत में बज़ंतीनी और दूसरी यूरोपीय ताकतों के साथ फ़आल तिजारती रवाबित बरकरार रखी, जिसकी वजह से अलजैतो खान का बज़ंतीनी शहनशाह एंड्रोनोगस II प्लायोलोगस के साथ दोस्ताना ताल्लुकात थे। अलजैतो ने अनातोलिया में सल्तनत के खिलाफ बज़ंतीनियों का साथ दिया और बज़ंतीनी सल्तनत के हाकिम एंड्रोनोगस II प्लायोलोगस की बेटी मारिया से शादी का कदम उठाया। मारिया, जिन्हें डसबिना भी कहा जाता है, बज़ंतीनी शहनशाह की बेटी से शादी के बदले अलजैतो खान ने उनसे ये वादा किया कि वो उस्मानियों की बढ़ती हुई ताकत से लड़ने में उनकी मदद करेगा। इसके बाद सन 1308 में अलजैतो ने अपने वादे के मुताबिक तकरीबन 30,000 सिपाही भी तीनिया भेजी, जिसमें उनकी सिपाहियों ने एंड्रोनोगस II की 40,000 सिपाहियों पर मुश्तमिल फौज के साथ उस्मानियों को एक बड़ी शिकस्त दी। मगर तारीख में अलजैतो खान ने उस्मान से बराह रास्त कोई जंग नहीं लड़ी।
اب بات کرتے ہیں الجیتو خان کی مذہبی تبدیلی کی۔ الجیتو خان ابتدائی طور پر سنی تھا، لیکن سن 1309 میں انہیں نے شیعہ مذہب اختیار کیا۔ یہ ایک ڈرامائی موڑ تھا جو الجیتو خان کی مذہبی زندگی میں آیا۔ الجیتو خان نے اناطولیہ میں 3 خلفائے راشدین کا نام خطبوں میں لینے پر پابندی عائد کر دی، جس پر سلطان ولد نے اپنے بیٹے اولو عرب چبلی کو سلطانیہ بھیجا تاکہ وہ الجیتو خان کو شیعہ مذہب ترک کرنے پر راضی کر سکے۔ لیکن بدقسمتی سے سلطان ولد کی یہ کوشش کامیاب نہ ہو سکی، کیونکہ الجیتو خان اس سے قبل ہی انتقال کر گیا۔ الجیتو خان نے کس طرح اپنی مذہبی تبدیلیوں کو حکومت کے معاملات میں استعمال کیا، اس کے متعلق رمضان آئیکورٹ کی تحقیق موجود ہے، جو کہ ترکی اسٹڈی پیج پر بھی شائع ہے، جس میں انہوں نے لکھا تھا کہ انہوں نے ماڈرن میوزیم میں موجود 2 سکوں کی تحقیق کی، جس میں ایک چاندی کا سکہ تھا اور ایک تانبے کا سکہ تھا۔ جس پر موجود تحریرات کو پڑھا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ منگول کمانڈر الجیتو خان سے تعلق رکھتی ہے۔ اس پر موجود معلومات بالکل ان معلومات سے مشابہ تھے جو الجیتو خان کے وقت کے متعلق تحریر کی گئی۔ چاندی کی سکے پر جب تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ 1304 میں الجیتو خان نے اپنی مسلمان ہونے کے بعد اسے شائع کیا تھا، جس پر 4 خلفائے راشدین کے نام تھے اور ان کو سلام بھی پیش کیا گیا تھا، اور پھر اس کے متعلق اپنا موقف بھی پیش کیا گیا تھا۔ لیکن الجیتو خان کی سنی مذہبی زندگی کو کافی عرصہ نہ گزرا اور انہوں نے شیعہ مذہب کو چن لیا، اور تانبے کا سکہ ان کا شیعہ مذہب تسلیم کرنے کے بعد شائع کیا گیا۔ اس سکے کے اوپر علی ولی اللہ لکھوایا، اور صرف یہ نہیں بلکہ اذان میں بھی اضافہ کروایا، اور سکے پر خلفائے راشدین کی بجائے بعض شیعہ اماموں کے نام لکھوائے۔ الجیتو نے اذان میں یہ اضافہ کیا، اشہد ان علی ولی اللہ۔ یہ بدبخت الجیتو خان یہاں بھی نہ رکا، اور وہ چاہتا تھا کہ لوگ اس کی حکومت کے دباؤ میں آ کر شیعہ مذہب کو تسلیم کریں، لیکن لوگ پکے مسلمان تھے اور سنی مذہب سے تعلق رکھتے تھے۔ سنیوں نے اس کے خلاف کافی مزاحمت کی۔ اس کے بعد الجیتو خان نے مسلمانوں کے خلاف بہت سے جنگیں لڑی، جن میں سے ایک مصر کی مملوک سلطنت سے لڑی گئی۔ یہ جنگ الحسندر میں لڑی گئی۔ الحسندر مصر میں ایک وادی کا نام ہے۔ الجیتو خان نے اس جنگ میں مملوک سلطنت کی زیر قبضہ علاقوں میں الہانیت کی اصل و رسوخ کو بڑھانے کی کوشش کی، جبکہ دوسری طرف مملوک اپنے علاقوں کا دفاع کرنے اور منگولوں کے حملوں کو پسپا کرنے کے لیے پرعزم تھے۔ ابتدائی طور پر مصر کی کچھ زمینوں کو حاصل کرنے کے بعد الجیتو خان اور ان کی افواج کو بالآخر مملوکوں کے ہاتھوں فیصلہ کن شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس شکست نے ابتدائی طور پر حاصل کرنے والی زمینوں میں الجیتو خان کی حکمرانی کمزور کر دی۔ اس کے ساتھ الجیتو کو منگول مذہب تبدیل کرنے پر منگولوں کی بغاوت کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ اگر الجیتو خان کی موت کی بات کی جائے تو 36 سال کی عمر میں 1316 میں وہ شدید بیماری کے بعد سلطانیہ میں انتقال ہوا، اور اپنی بنائی ہوئی مزار میں انہیں دفن کیا گیا۔ الجیتو خان نے اپنی زندگی میں 3 شادیاں کی۔ ان کی پہلی بیوی کا نام بلوغن خاتون تھا، دوسری بیوی کا نام جوسقاپ خاتون تھا جو کہ غزن خان کی بیوی تھی، لیکن غزن خان کی موت کے بعد اس نے الجیتو سے شادی کی، جبکہ ان کی تیسری بیوی کا نام الجوتئی خاتون تھا۔ الجیتو خان کے 6 بیٹے تھے، جن کا نام بستام، بایزید، تہپور، ابو سعید، سلیمان شاہ اور ابو الخیر تھے۔ الجیتو خان کے بعد ابو سعید تخت نشین ہوئی، لیکن ابو سعید کے دور میں الہانی سلطنت اپنے زوال کے قریب تر چلی گئی۔ بعض روایات کے مطابق الجیتو خان کو زہر دیا گیا تھا، جو کہ اس کی بیٹی ابو سعید کے دور میں پکڑا گیا، اور ان کے اپنے وزیر رشید الدین فضل اللہ نے ان کو زہر دے کر مارا تھا، جس کی سزا میں انہیں گرفتار کر کے قتل کیا گیا۔ تو ناظرین کرام، یہ تھی الجیتو خان کی تاریخ۔ الجیتو خان کے بارے میں جان کر آپ کو کیسا لگا کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔ اس کے علاوہ ہم نے یہ ویڈیو کافی محنت سے بنائی ہے، آپ کا ایک لائک اور سبسکرائب ہماری ہمت میں اضافہ کرے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔